अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है सबिहा जहांगीर और आप देख रहे हैं सबिहा इन्फो। हाफिज़ इब्न असाकर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, आपका नाम उज़ैर बिन हयोत है। आपके वालिद का नाम सरोखा था। आपकी कब्र दमिश्क में है। मशहूर कौल के मुताबिक उज़ैर अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के नबी थे और आपका ज़माना हज़रत दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़करिया और यहया अलैहिस्सलाम के दरमियान का है। बनी इसराइल में तौरात का कोई हाफिज बाकी ना रहा। तब अल्लाह ताला ने आपको इल्हाम के ज़रिए से तौरात सिखा दी और आपने हर्फ ब हर्फ लिखवा दी। हज़रत वहाब बिन मुनब्बा रहमतुल्लाह अलैह से रवायत है कि उज़ैर अलैहिस्सलाम एक दाना और मुत्तकी आदमी थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है कि जिस शख्स को अल्लाह ताला ने 100 साल के बाद दोबारा ज़िंदा किया था वो हज़रत उज़ैर ही थे। एक दिन अपने खेतों में इनकी देखभाल के लिए तशरीफ़ ले गए। वापसी पर एक खंडर के पास से गुजर रहे थे कि दोपहर की शदीद गर्मी से बचने के लिए खंडर में चले गए। आप अपने गधे से नीचे उतरे। आपके पास एक टोकरी में अंजीर और एक टोकरी में अंगूर थे। आपने एक वीरान इमारत के साए में बैठकर अपना प्याला लिया। प्याले में अंगूरों को निचोड़कर रस निकाल लिया। फिर आपके पास जो खुश्क रोटी थी वो लेकर रस में डाल दी ताकि वो नरम हो जाए तो खा लें। फिर आप दीवार से पांव लगाकर चित लेट गए। आपकी नज़र छत पर पड़ी। देखा कि छत तो कायम है लेकिन इसके नीचे जिंदगी गुजारने वालों की सिर्फ बोसीदा हड्डियां मौजूद हैं। तब फरमाया, अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा, इसी मौत के बाद अल्लाह ताला इसे किस तरह जिंदा करेगा। ये शक के तौर पर नहीं बल्कि ताज्जुब के तौर पर फरमाया। अल्लाह ताला ने मौत का फरिश्ता भेजा। उसने आपकी रूह कब्ज़ कर ली और आप 100 साल तक फौत शुदा हालत में रहे। इस एक सदी की मुद्दत में बनी इसराइल को तरह तरह के वाक़ियात पेश आए। जब 100 साल गुजर गए तो अल्लाह ताला ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की तरफ एक फ़रिश्ता भेजा। उसने आपका दिल पैदा किया ताकि आप समझ सकें और आंखें पैदा की ताकि सब कुछ देख कर समझें कि अल्लाह ताला मुर्दों को किस तरह ज़िंदा करेगा। फिर आपके देखते देखते आपका जिस्म मुबारक मुकम्मल किया गया। हड्डियों पर गोश्त, पोस्त और बाल बन गए। फिर जिस्म में रूह डाल दी गई और आप ये सब कुछ देख और समझ रहे थे। जब आप उठकर बैठ गए तो फरिश्ते ने आपसे कहा, आप कितना अरसा यहाँ रहे हैं? आपने फरमाया, एक दिन ठहरा हूँ या इससे भी कम, क्योंकि दोपहर से पहले यहाँ रुके थे और जब उठे तो शाम का वक्त था। अभी सूरज गुरूब नहीं हुआ था। फरिश्ते ने कहा, आप यहाँ 100 साल से रह रहे हैं। अपने खाने पीने को देखिए, यानी वो खुश्क रोटी और अंगूर का रस। देखा तो वो दोनों चीज़ें उसी तरह थीं। रस खराब नहीं हुआ था और रोटी अभी तक खुश्क थी, नरम नहीं हुई। इसीलिए फरमाया, लम यतसन्नहु, बिल्कुल खराब नहीं हुआ, यानी इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। इंजीर और अंगूर भी ताज़ा हालत में थे। आपके दिल में ख्याल आया, ये कैसे हो सकता है? तो फरिश्ते ने कहा, अपने गधे की तरफ देखिए। देखा तो उसकी सिर्फ बोसीदा हड्डियां पड़ी थीं। फरिश्ते ने हड्डियों को आवाज़ दी तो वो हर तरफ से उठकर आ गईं। फरिश्ते ने उन्हें उज़ैर अलैहिस्सलाम के सामने अपने अपने मुकाम पर जोड़ा। फिर उन पर रगें और पट्टे लगाए। फिर उन पर गोश्त आ गया। फिर जल्द और बाल भी पैदा हो गए। फिर फरिश्ते ने फूंक मारी तो गधा आसमान की तरफ सर और कान उठाकर बोलने लगा। वो समझा कि क़यामत आ गई है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, और अपने गधे को भी देख, हम तुझे लोगों के लिए एक निशानी बनाते हैं और तू देख हम हड्डियों को किस तरह जोड़ते हैं, फिर इन पर गोश्त चढ़ाते हैं। यानी गधे की हड्डियों को देखकर किस तरह एक दूसरे के साथ जुड़ी चली जा रही हैं। जब पूरा ढांचा बन गया तो फरमाया, अब देख हम इस पर किस तरह गोश्त चढ़ाते हैं। जब ये सब जाहिर हो चुका तो आप कहने लगे, मैं जानता हूँ कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। आप गधे पर सवार होकर अपने मोहल्ले में आए तो लोगों ने आपको ना पहचाना और आपको भी कोई शनासा चेहरा नजर न आया। आपको अपने घर का भी पता नहीं चल रहा था। चलते हुए किसी और तरफ निकल गए। आखिर अपने घर पहुंचे तो देखा वहां एक अंधी अपाहिज बुढ़िया बैठी हुई है जिसकी उम्र 120 साल हो चुकी थी। वो आपकी लोंडी थी। जब आप घर से निकले थे तो वो 20 साल की थी।
آپ نے اس کو پہچان لیا۔ آپ نے اس سے کہا، اللہ کی بندی، کیا عزیر کا گھر یہی ہے؟ اس نے کہا، ہاں، یہی عزیر کا گھر ہے۔ یہ کہہ کر وہ رو پڑی، پھر بولی، مدتوں سے کسی نے عزیر علیہ السلام کا نام بھی نہیں لیا، لوگ انہیں بھول گئے۔ آپ نے فرمایا، میں ہی عزیر ہوں۔ اللہ نے مجھے 100 سال تک مردہ حالت میں رکھنے کے بعد دوبارہ زندگی دے دی ہے۔ اس نے کہا، سبحان اللہ، عزیر علیہ السلام تو 100 سال سے لاپتہ ہیں، ہمیں ان کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ آپ نے فرمایا، میں ہی عزیر ہوں۔ وہ بولی، عزیر تو مستجاب الدعوات تھے، ان کی دعا سے بیماروں کو شفا ہو جاتی تھی، لہٰذا آپ دعا فرمائیں کہ اللہ مجھے آنکھیں دے دے تاکہ آپ کی زیارت کر سکوں۔ اگر آپ واقعی عزیر ہیں تو میں آپ کو پہچان لوں گی۔ آپ نے دعا کر کے اس کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرا تو اس کی آنکھیں روشن ہو گئیں۔ آپ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اللہ کے حکم سے اٹھ کر کھڑی ہو۔ اللہ نے اس کی ٹانگیں درست کر دیں، وہ تندرست ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے آپ کے چہرے مبارک پر نظر ڈالی اور بولی، میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ عزیر ہی ہیں۔ وہ بنی اسرائیل کے چوپال اور ان کی مجلس میں گئیں۔ مجلس میں عزیر کا ایک بیٹا موجود تھا جو 118 سال کا بوڑھا تھا۔ آپ کے پوتے جو مجلس میں موجود تھے وہ بھی سب بوڑھے تھے۔ اس نے انہیں پکار کر کہا، یہ دیکھو، عزیر علیہ السلام تشریف لے آئے ہیں۔ انہیں یقین نہ آیا۔ اس نے کہا، میں تمہاری فلاں لونڈی ہوں۔ عزیر علیہ السلام کی دعا سے مجھے بصارت مل گئی ہے اور میں چلنے پھرنے کے قابل ہو گئی ہوں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے ان کو 100 سال کے بعد زندہ کر دیا ہے۔ لوگ اٹھ کر آپ کے پاس آئے اور دیکھنے لگے۔ آپ کے بیٹے نے کہا، ابا جان کے کندھوں کے درمیان ایک تل تھا۔ آپ نے کندھوں سے کپڑا ہٹایا تو وہ علامت موجود تھی۔ لوگوں نے کہا، ہماری قوم میں عزیر علیہ السلام کے سوا کسی کو تورات زبانی نہیں آتی۔ تو تحریری نسخہ بخت نصر نے نظر آتش کر دیا۔ اب کسی آدمی کو تورات کے تھوڑے تھوڑے اجزاء یاد ہیں، آپ ہمیں دوبارہ تورات لکھ دیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام کے والد نے بخت نصر کے زمانے میں تورات ایک محفوظ مقام پر چھپا دی تھی، جس کا علم عزیر علیہ السلام کے سوا کسی کو نہ تھا۔ آپ لوگوں کو وہاں لے گئے اور وہ نسخہ نکلوایا۔ اس کے ورق پوسیدہ ہو گئے تھے اور الفاظ مٹ گئے تھے۔ آپ ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ بنی اسرائیل آپ کے ارد گرد جمع تھے۔ آسمان سے 2 شہاب آئے اور آپ کے پیٹ میں داخل ہو گئے۔ فوراً آپ کو پوری تورات یاد ہو گئی اور آپ نے نئے سرے سے لکھ کر بنی اسرائیل کو دی۔ اسی لیے بنی اسرائیل آپ کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں۔ یہ واقعہ سواد، عراق کے علاقے میں درحیز خیل کے مقام پر پیش آیا۔ آپ کی وفات سائر آباد میں ہوئی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَلِنَجْعَلَكَ آیَةً لِلنَّاسِ، تاکہ ہم تجھے لوگوں کے لیے نشانی بنائیں۔ اس آیت میں لوگوں سے مراد ہے بنی اسرائیل، کیونکہ جب آپ اپنے بیٹوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو آپ تو جوان ہوتے تھے اور آپ کے بیٹے بوڑھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ فوت ہو گئے تو آپ کی عمر 40 سال تھی، پھر جب آپ کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ زندہ کیا تو آپ کی حالت وہی جوانی والی تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ بخت نصر کے زمانے کے بعد زندہ ہوئے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کی شان کتنی بلند اور عظمت والی ہے۔ اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ میرا خدا ہر شے کو پیدا کرنے والا اور مارنے والا ہے۔ اس نے کس طرح سے حضرت عزیر علیہ السلام کو 100 سال تک مردہ حالت میں رکھا اور ہر چیز کو بالکل ٹھیک رکھا، اور اس کے بعد حضرت عزیر علیہ السلام کو کس طرح دوبارہ زندگی عطا کی اور جوان بھی رکھا، بے شک یہ میرے رب ہی کی شان ہے۔ امید کرتی ہوں میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ پھر ملاقات ہوگی ایسی ہی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔